बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है बेनज़ीर भुट्टो फर्स्ट एंड सेकंड एरा, एंड इट इज़ फ्रॉम 1988, 1990 to 1993 and 1996. Benazir Bhutto, general elections were held in 1988 and Prime Minister Benazir Bhutto was elected as the Prime Minister of Pakistan. At that time, she was the first Muslim woman Prime Minister in the world and for Pakistan as well. So, the following are the main events during the first era of Benazir Bhutto. Benazir Bhutto के दौर में जो काम हुआ, डिसोल्यूशन ऑफ बलूचिस्तान असेंबली, मीर जफरुल्लाह खान जमाली unsuccessful in taking the vote of confidence, so Benazir Bhutto dissolved the Balochistan Assembly. Balochistan High Court declared it unconstitutional and restored it in 1988. अच्छा, ये जहन में रखिएगा कि ये जो आपको बताए जा रहे हैं ये मेन इवेंट्स हैं, नॉट नेसेसरली डेवलपमेंटल वर्क, ये मेन इवेंट्स हैं जो उनके दौर में हुए। देन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए, उसमें गुलाम इसहाक खान वन द प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, इन्होंने नवाबजादा नसरुल्लाह खान को बीट किया, एंड गुलाम इसहाक खान देन टुक द ओथ एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान रीजॉइंस कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्रीज, पाकिस्तान कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्रीज का मेंबर रहा काफ़ी अरसे, फिर उसके बाद डिसकंटिन्यूएशन हो गई, 1972 से पाकिस्तान रहा, फिर डिसकंटिन्यूएशन हुई और इसने दोबारा से कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्रीज को ज्वाइन किया. इसमें टोटल ऑलमोस्ट 54 कंट्रीज हैं जिनकी लिस्ट में अब पाकिस्तान भी शामिल है. इसमें शामिल होने से फ़र्क क्या पड़ता है? दे बेसिकली लॉन्च डिफरेंट प्रोग्राम्स और उसमें फिर आप शामिल हो सकते हैं, लेकिन इफ़ यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ कॉमनवेल्थ कंट्रीज तो आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते. इसमें कल्चरल इवेंट्स भी होते हैं, इसमें ट्रेड एंड बिजनेस एंड कॉमर्स के इवेंट्स भी होते हैं, इसमें एजुकेशनल स्कॉलरशिप्स भी लॉन्च की जाती हैं कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्रीज की तरफ से, तो आप फिर उनमें हिस्सा ले सकते हैं इफ़ यू आर इन द लिस्ट ऑफ दोज दैट कॉमनवेल्थ कंट्रीज, या कोई भी यूरोपियन यूनियन है, या कोई यूरोपियन यूनियन में तो खैर यूरोपियन कंट्रीज हैं, इसमें आप कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्रीज में आप इस तरीके से रीजॉइन किया 1989 में. फॉरेन पॉलिसी क्या थी? फॉरेन पॉलिसी किसी भी गवर्नमेंट के लिए एक बहुत अहम हिस्सा होती है कि आपने दूसरे ममालिक के साथ किस तरह से डील करना है. तो इसमें जो बेनज़ीर के दौर में नो कन्फ्रंटेशन पॉलिसी विद इंडिया, उसने कहा जी हम पीसफुल रहेंगे और अच्छे तरीके से एक दूसरे के साथ दोस्ताना माहौल में रहेंगे. एंड व्हेन यू अनाउंस सच थिंग्स, तो राजीव गांधी केम टू पाकिस्तान टू अटेंड द 4th साग कॉन्फ्रेंस. राजीव गांधी के साथ मुलाकात हुई, राजीव गांधी ने पाकिस्तान का दौरा किया और साग कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया बिकॉज ऑफ द announcement from the Benazir Bhutto, because we are not going to have any confrontation policy with India. फिर इसमें सोशल वेलफेयर के काफ़ी सारे काम किए बेनज़ीर भुट्टो के दौर में. डेवलपमेंट ऑफ सोशल वर्क, गवर्नमेंट लॉन्च्ड पीपल्स वर्क प्रोग्राम, पीपल्स वर्क प्रोग्राम लॉन्च किया गया. देन प्लेसमेंट ब्यूरो वाज सेट अप टू रिड्यूस द अनएम्प्लॉयमेंट. यहाँ पे लोगों के जो बेरोजगार लोग थे और पढ़े लिखे थे या कम पढ़े लिखे थे, ज़्यादा पढ़े लिखे थे, उनके लिए एक प्लेसमेंट ब्यूरो कायम किया गया जो लोगों की अनएम्प्लॉयमेंट के मसाइल को हल करता था. द डिसमिसल ऑफ बेनज़ीर भुट्टो गवर्नमेंट, एक शॉर्ट पीरियड था, सिर्फ 20 महीने का बेनज़ीर भुट्टो का, और यूजिंग द पावर अंडर सेक्शन 58(2)(b of the Constitution of Pakistan, Ghulam Isa Khan dissolved the National Assembly on August 6, 1990 on her charges of corruption. मतलब आपको कौम को बताना होता है कि आप किसी की गवर्नमेंट को क्यों डिसॉल्व कर रहे हैं, रीज़न देना पड़ता है. तो गुलाम इसहाक खान ने करप्शन को रीज़न बनाया और अपनी पावर्स को यूज़ करते हुए 58(2)(b की पावर को यूज़ करते हुए उसने असेंबली को डिसॉल्व कर दिया. हर फर्स्ट टेन्योर लास्टेड फॉर 20 months ओनली.
پھر بینظیر بھٹو کا دوسرا دور جو شروع ہوتا ہے 93 سے 96 تک کا ہے. Second time Prime Minister in October 1993, following with the important events of the second term. اس میں اس نے ڈیولپمنٹ پروگرامز کیے جس میں کنسٹرکشن آف کراچی فلائی اوور برج، یہ ایک بہت بڑا فلائی اوور برج تھا جو کراچی میں بنا. پھر لاہور میں بائی پاس بنا. دیز آر کنسیڈرڈ دی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس، دا مین ڈیولپمنٹ پروجیکٹس. پھر اس نے فارمرز اور ویمن کے لیے کام کیا. یہ دو طبقے سمجھا جاتا ہے کہ معاشرے کے اگنورڈ لوگ ہیں یا یہ کہ ان کو تھوڑی توجہ زیادہ چاہیے. ہی سیٹ اپ اے کسان بینک. کسان بینک آپ کو پتہ ہے کسان کے لیے کام کرے گا، ان کے قرضوں کے لیے کام کرے گا، ان کو چھوٹے کسانوں کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کو قرضے دیے جاتے تھے، دوائیاں لینے کے لیے، پھر ان کو ٹریکٹر ایکوپمنٹ خریدنے کے لیے، فصل لگانے کے لیے، فصل کاٹنے کے لیے، ٹرانسپورٹیشن کے لیے، مختلف قسم کی ان کی ضروریات کے لیے ان کو قرضے دیے جاتے تھے. نیشنل ٹریکٹر اسکیم شروع کی گئی جس میں آسان اقساط پہ واپسی کی سہولت کے ساتھ ان کو قرضے دیے گئے تاکہ وہ ٹریکٹر خرید کے جدید ایکوپمنٹ یوز کرے اور اپنی کھیت میں اپنا کام کر سکیں. سوشل اینڈ ہیلتھ پالیسی were framed for the women. عورتوں کے لیے ایک ہیلتھ پالیسی کا اعلان کیا گیا. ویمن پولیس اسٹیشنز قائم کیے گئے تاکہ عورتیں اپنے مسائل جا کے آرام سے آسانی کے ساتھ خواتین کو بتا سکیں. پھر 8th 5-year plan launched this plan for rapid development of the country. ہر ملک میں مختلف ٹائم کے لیے ڈفرینٹ شارٹ ٹرم پلانز بنتے ہیں، میڈیم ٹرمز پلان بنتے ہیں اور لانگ ٹرمز پلان بنتے ہیں. تو پاکستان میں 5 سالہ منصوبے کہے جاتے ہیں جو بنائے جاتے ہیں، اور گورنمنٹ آئے یا جائے ان منصوبوں کو ان کو ریکنسیڈر کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، پیس کا جائزہ لیا جاتا ہے، اور یہ کام اصولاً بائی لا اس کو جاری رہنا چاہیے تاکہ ملک کی ترقی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے اور ایک سموتھ سسٹم چلتا رہے. تو گورنمنٹ بے نظیر کی گورنمنٹ نے 8th 5th 5-year پلان جو ہے اس کو لانچ کیا. فورن وزٹس اینڈ کشمیر ایشو. وزٹڈ ایران اینڈ ٹرکی. ایران اور ٹرکی سے کانفیڈنس لیا کشمیر ایشو کے لیے اینڈ گاٹ دا مورل سپورٹ فرام دیز کنٹریز فار کشمیر ایشو. تو کشمیر ایشو کے لیے انہوں نے کہا جی ہم آپ کی جو اخلاقی جو سپورٹ ہے وہ ہم کریں گے. Many agreements of cooperation in different fields were signed. اس میں بھی مشترکہ انٹرسٹ کے جو ایگریمنٹس تھے وہ ڈفرینٹ قسم کے ایگریمنٹ سائن کیے گئے. خیبر پختونخوا گورنمنٹ میں پیر صابر شاہ of the Muslim League and the assembly was dissolved in 1984 in KPK and Aftab Ahmed Sherpao from PPP was elected as chief minister. تو وہاں سے انہوں نے صابر شاہ کو مسلم لیگ کو ہٹایا، اسمبلی ڈیزالو کی اور وہاں پر آفتاب احمد شیرپاؤ کو پیپلز پارٹی کے ایز چیف منسٹر لگایا گیا. بے نظیر بھٹو کا دوسرا رجیم بھی ابھی پورا نہیں ہوا تھا، مطلب 5 سال کے لیے ایک گورنمنٹ آتی ہے. پہلے بھی بے نظیر بھٹو کا جو فرسٹ ایرا تھا وہ بھی آپ کو بتایا کہ وہ صرف 20 مہینے کا تھا، اور ڈفرینسز on different matters developed between بینظیر بھٹو and فاروق احمد خان لغاری. فاروق احمد خان لغاری جو تھے وہ اس وقت پریزیڈنٹ تھے، اور پریزیڈنٹ کے پاس گورنمنٹ ڈیزالو کرنے کی پاور تھی. جب ان کے اختلافات آپس میں زیادہ بڑھے تو پریزیڈنٹ نے اپنی پاور کو یوز کرتے ہوئے again which was 58(2)(b) dissolved the government on charges of corruption. Again the same charges were the same charges of corruption were on the People's Party's government. اس دور حکومت میں بے نظیر بھٹو نے صرف 3 سال حکومت کی اور ان کی حکومت کو دوبارہ سے ڈیزالو کر دیا گیا. اگلا دور جو ہے وہ میاں نواز شریف کا ہے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں آپ کو نواز شریف کے دور کے بارے میں بتاؤں گی. تھینک یو.